पंजतन का। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर। सुभान अल्लाह। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए सबसे पहले हम और आप नबी रहमत नूर मुजस्सम अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में हदिये दुरूद व सलाम पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम अलैहि सलातु व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। दागे गुनाह धुलती है मोमिन के 5 वक्त। आहा हा। दागे गुनाह धुलती है मोमिन के 5 वक्त। वामी खुदा के फजल का दरिया है ये नमाज। सुभान अल्लाह। अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी। बेशक। अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी। क्या कहने क्या कहने। सुभान अल्लाह। और इमाम इश्क मोहब्बत का क्या ही प्यारा शेर सरकार गौसे आज़म के लिए है कि रज़ा का खात्मा बिल खैर होगा। आहा हा। रज़ा का खात्मा बिल खैर होगा। तेरी रहमत अगर शामिल है या गौस। आहा हा। तेरी रहमत अगर शामिल है या गौस। प्यारे दीनी भाइयों, आज हम और आप जामिया अरबिया इज़हारुल उलूम के सालाना जश्न दस्तार फ़ज़ीलत में हाज़िर आए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बक़ियतुस सल्फ़ हज़रत अल्लामा मौलाना कौसर ख़ान नईमी साहब क़िबला की मग़फ़िरत फ़रमाए। अल्लाह करवट करवट उनकी मज़ार अनवर पर रहमत व अनवार की बारिश फ़रमाए। आमीन। जिनकी कोशिशों और काविशों से अहले सुन्नत वल जमात का ये इतना बड़ा अदारा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आज दीन व सुन्नियत का काम कर रहा है। सुभान अल्लाह। ये हुजूर मखदूम पाक के दामन करम में ये अदारा है। जहांगीरगंज जो हुजूर मखदूम पाक के दयारे दरबार गोहरबार से सिर्फ 20 किलोमीटर के फासले पर है। क्या कहने क्या कहने। यकीनन ये हुजूर मखदूम साहब ही के करम के साए में ये अदारा फल रहा बेशक है और इंशाअल्लाह फलता फूलता रहेगा माशाअल्लाह। जिन हजरात ने अभी जामिया अरबिया को ताउन किया, माली ताउन किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन सब को करवट करवट अजर अजीम से माला माल फरमाए। आमीन। और उनके रिस्क में, इल्म में, अमल में बरकतें अता फरमाए। आमीन। और मुआविनीन के क़ुलूब को इस अदारे की तामीर व तौसी की तरफ माइल फरमाए। आमीन। अभी फ़कीर ने कुरान करीम की जिस आयत की तिलावत की, इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, बेशक नमाज तमाम बेहयाइयों और बुरी बातों से रोकती है। तो प्यारे दीनी भाइयों, हमारे बहुत से नौजवान इस जलसे में हाजिर हैं। आज बड़े अफसोस और बड़े मातम के साथ ये कहना पड़ रहा है कि नौजवान हमारा जिस तरीके से बेराह रवी का शिकार है, वो हर उस खुराफात में मुब्तला है जिसकी मज़हब इस्लाम ने, जिससे बचने के लिए मज़हब इस्लाम ने कहा है। ख़ास तौर पर मंशियात जी को लेकर आप जानते हैं कि हमारे नौजवानों का हाल क्या है। तो ख़ास इस मजलिस में बहुत सारे नौजवान, हम समझ रहे हैं कि इस इलाके में नौजवानों की इतनी बड़ी भीड़ कभी हमने नहीं देखी। तो नौजवान बड़ी तादाद में यहाँ हाजिर हैं इस जलसे में। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, बेशक नमाज तमाम बेहयाइयों और बुरी बातों से रोकती है। तो प्यारे दीनी भाइयों, यकीनन
جب آپ نماز پنجگانہ کی پابندی کریں گے، جب اللہ کے حضور سجدہ کریں گے، تو آپ ہر طرح کی برائیوں سے، خرافات سے محفوظ رہیں گے۔ بے شک۔ بہت سارے نوجوان ہیں یہاں موجود، ان کے والدین بھی یہاں موجود ہیں۔ یقیناً ہم نے اگر مساجد سے اپنے بچوں کے رشتوں کو مضبوط کیا تو وہ ہر طرح کی خرافات، ہر طرح کی برائی سے محفوظ رہیں گے۔ سچ۔ خاص نوجوانوں کے لیے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ خود ہمارے علاقے بسکھاری میں اور نوجوان جو ہے وہ بہت زیادہ منشیات کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ یہاں کے حالات کیا ہیں ہم کو نہیں معلوم، تو نوجوانوں پر توجہ دی جائے، ان کو اسلامی اخلاق و آداب سے آگاہ کیا جائے۔ اگر وہ اسلامی اخلاق و آداب کے دائرے میں رہیں گے تو ہر طرح کے غیر شرعی کاموں سے محفوظ رہیں گے۔ بے شک، سبحان اللہ۔ انہیں جسے یہ ادارہ اتنا بڑا چل رہا ہے جامعہ عربیہ اظہار العلوم، خاص طور پر گاؤں میں، دیہاتوں میں مکاتب قائم کر کے نوجوان بچوں کو مخارج کے ساتھ قرآن کریم کی تعلیم دی جائے، چونکہ علماء کرام کی ایک بڑی جماعت یہاں موجود ہے، کیا اور کہنے ہیں خود ابھی حضرت؟ شہزادہ شارع بخاری یہاں موجود ہیں۔ آپ فرما رہے تھے کہ خود آپ نے بھی حفظ کی تعلیم یہیں حاصل کی، اور یہاں کے بہت سارے حفاظ جو ہے وہ پورے ہندوستان میں دین کا اور سنیت کا کام کر رہے ہیں۔ تو علماء کرام کی ایک بڑی جماعت یہاں موجود ہے، اپنے اپنے گاؤں میں، دیہاتوں میں مخارج کے ساتھ قرآن کریم نوجوانوں کو پڑھایا جائے، دینیات کی تعلیم ان کو دی جائے، تاکہ وہ ہر طرح کے غیر شرعی کاموں سے محفوظ رکھیں اور دین و سنیت پر قائم رہیں اور دین و سنیت کا سبحان کام اللہ، کریں۔ سبحان اللہ۔ خاص طور پر نوجوانوں کو پھر ایک مرتبہ یہ ہماری مؤدبانہ ان سے گزارش ہے کہ وہ دین سے اپنے رشتے کو مضبوط کریں، مساجد کی طرف جائیں۔ وہ خرافات کی طرف جا رہے ہیں، اس میں علاوہ تباہی کے کچھ نہیں ہے۔ جب وہ نماز پنجگانہ کی پابندی کریں گے تو اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، بے شک نماز تمام بہیائیوں اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ تو آپ نماز پنجگانہ کی پابندی کریں، شریعت کی پابندی کریں، جو شرعی احکامات ہیں ان کو بجا لائیں، آپ کی زندگی میں چین و سکون رہے گا، عافیت رہے گی، اور انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں اللہ رب العزت دور فرما دے گا۔ قابل مبارکباد ہیں جامعہ عربیہ اظہار العلوم کے تمام ذمہ داران جنہوں نے اتنے بڑے جلسے کا اہتمام کیا۔ اللہ رب العزت اس ادارے کو دن دنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، آمین، اس آمین۔ ادارے کو نظر بد نظر آدم سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔ جب کبھی کسی ضرورت کو محسوس کریں آپ فقیر کے لائق، اللہ اللہ۔ تو ضرور آئے فقیر کو ہائے۔ آگاہ کریں انشاءاللہ۔ یہ ہمارے ہائے ہائے، سبحان اللہ۔ یہ ہمارے سبحان علاقے اللہ۔ کا مرکزی ادارہ ہے، یہاں سے دین و سنیت کا خوب کام ہوا۔ شہزادہ شارع بخاری نے پوری تفصیلات بتائیں اس ادارے کے تعلق سے، کیا بات ہے، ہمارا سینہ چوڑا ہو گیا الحمدللہ۔ سبحان اللہ۔ تو جب کبھی کوئی ضرورت ہمارے لائق ہے تو صوفی کتمیر میاں صاحب قبلہ ہیں، صوفی دستگیر میاں صاحب قبلہ ہیں، یادگار شہید راہ مدینہ سید شاہ عادل اشرف قبلہ ہیں، ان سے رابطہ کر کے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جس لائق ہم ہیں انشاءاللہ اس ادارے کے لیے حاضر رہیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور معین ملت، سبحان اللہ۔ اللہ اس ادارے کو دن دنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، جملہ آفات ارضی و سماوی سے محفوظ فرمائے، ہر آفت و بلا مصیبت سے اللہ جتنے بھی ہمارے مدارس ہیں، مساجد ہیں، خانقاہیں ہیں، سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔